अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 28 अक्टूबर है, जुमेरात है, सन 2021। तीन चार बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो एक खौफनाक मंसूबा है ये जो रेंजर्स को जो डिप्लॉय किया गया है, और आगे जाकर क्या होगा, इसके क्या मुज़मरात हैं, इसके नताइज क्या हो सकते हैं। और जो मेरी जो इंफॉर्मेशन है या जो मेरा एनालिसिस है, मैं ये आपसे अर्ज़ करूं कि ये एक बहुत ही एक ऐसा मंसूबा है या एक ऐसा काम हो रहा है जिसके नताइज कोई अच्छे नहीं होंगे। पाकिस्तान के लिए कैसे अच्छे नहीं हो सकते और क्या इसके नुकसानात होंगे, ये मैं आगे जाके बात करता हूँ। दूसरा, बड़ी एक स्ट्रॉन्ग एप्रीहेंशन है यहाँ पर कि हुकूमत को इस तरह का वे आउट अब निकालने की कोशिश कर रही है, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब ने अब पहले तो वो अपने वज़ीरों को भेजते रहे। सऊदी अरब भी जाने से पहले वज़ीर दाखिला को बुलाया, नूरुल हक कादरी को बुलाया और कहा कि मुज़ाकरात करें। उससे पहले भी मुज़ाकरात करके एक मुआहदा किया और फिर उसका ख़ुद भी ऐलान किया कि अब मैं अप्रैल में ये जो है ना इसको लेके जाऊंगा पार्लियामेंट में। अब कहते हैं कि बिल्कुल नहीं। जब यानी आप ज़रा स्कीम देखें ना कि पहले आपने एक मुआहदा किया, फिर उसके बाद आप उस मुआहदे से फिर गए, आपने उन्हें गिरफ्तार किया। जब रिएक्शन हुआ तो उस पर आपने उन पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाया, और फिर उसके बाद जब अदालतों ने उन्हें रिहा किया फिर आपने उन्हें पकड़े रखा, और सऊदी अरब जाने से पहले फिर वज़ीरों को बुलाया और कहा कि उनके साथ मुज़ाकरात करो। और अब उन जब वज़ीरों ने मुज़ाकरात कर लिए तो उसके बाद अब फिर आगे कहते हैं कि नहीं, बिल्कुल मैं कोई मुज़ाकरात नहीं करूँगा। यानी ये टेंशन क्यों बढ़ाई जा रही है, और ये सारी जो लोगों में जो चार्ज क्राउड है जो बाहर आ गया है। अब उस वक्त ये कहना, तालिबान से मुज़ाकरात की बात करनी, टीटीपी से मुज़ाकरात की बात करनी और इनसे कहना कि मैं नहीं करूँगा मुज़ाकरात, और रेंजर्स को डिप्लॉय करना, और यानी रेंजर्स कौन है? पाकिस्तान फ़ौज है। उसको डिप्लॉय करना, पिचिंग पीपल ऑफ पाकिस्तान अगेंस्ट मिलिट्री ऑफ पाकिस्तान, ये सामने यही नज़र आ रहा है ना। मैं इससे ज़्यादा इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि कल भी काबीना के इजलास में जो वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात हैं, वो जो उनका खुब्स बातन था वो बिल्कुल वो निकल के आ रहा था बाहर, और फिर वज़ीर आज़म ने रिपोर्टेडली उनसे ये कहा कि आपने क्या किया। तो मैं खैर डरता नहीं हूँ किसी से। अल्लाह की ज़ात जो है वो हमारी हाफ़िज़ नासिर है, और ना ही किसी को हम कोई खुदा न खास्ता कोई धमकी देते हैं। मैं तो एक आजिज़ आदमी हूँ, आई एम जस्ट ए हम्बल पर्सन, और मेरी कोई औकात नहीं है, मेरे पीछे भी कोई नहीं है सिवाय अल्लाह की ज़ात ही है, जिस पर हम गुनहगार लोग हैं उससे रहमत की दुआ मांगते हैं। और ये मामला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस का है। ये लोग जो सड़कों पर हैं, ये एक अपने दिल से अपनी मोहब्बत से हैं। पूरा पाकिस्तान उनकी मोहब्बत की बात करता है। इस्लाम कबूल हमारा मुकम्मल ही नहीं होता दीन अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ना हो। तो एक गवर्नमेंट ने मुआहदा किया, उस सिर्फ मुआहदे पे अमल दरामद की बात है, इसके अलावा ये कोई इशू नहीं है। लेकिन आप इसी में आपने रेंजर्स को डिप्लॉय करके पाकिस्तान की फ़ौज, सिक्योरिटी फोर्सेस और लोगों को एक दूसरे के सामने कर दिया। अब अगर खुदा न खास्ता वहाँ पर गोली चलती है, खुदा न खास्ता वहाँ पर कुछ होता है, तो क्या इम्पैक्ट होगा? अच्छा, अगर हालात ज़्यादा बिगड़ते हैं तो फिर उसके बाद आप 1977 वाली पीएनए की मूवमेंट की आपको याद ताज़ा हो जाएगी कि फिर आप जो बाकायदा जो ट्रूप्स हैं अमन अमान कायम करने के लिए उनको बुलाएंगे। अपने मुल्क में क्या करना चाह रहे हैं आप? ये क्या है? अपनी ही कौम को अपनी ही फ़ौज के ख़िलाफ़ क्यों ला रहे हैं? शायद इसीलिए फिर आप सख्ती से कह रहे हैं कि मैं मुज़ाकरात नहीं करूँगा। कर लेना, आप टीटीपी से तो मुज़ाकरात कर रहे हैं, आप तालिबान के अमेरिका से मुज़ाकरात कराते हैं, हर बंदे से आप निगोशिएट करने के लिए तैयार हैं, लेकिन यहाँ पे आप पाकिस्तान की फ़ौज को पाकिस्तान के लोगों के सामने ला रहे हैं। क्या है ये इसके नताइज? क्या ये कोई मंसूबा है? क्या ये कोई साजिश है? ये आप पर मैं छोड़ता हूँ। मैं कोई इसमें किसी तरह की स्पेकुलेशन नहीं करना चाहता, लेकिन ये जो कुछ भी हो रहा है उसके जो नताइज हैं, यही उसके नताइज हैं। अब आ जाते हैं कि इस वक्त, अच्छा एक और बात जो थी कल, कि जी हेलीकॉप्टरों से तो गोलियां नहीं चलाई गई। हुकूमत यही कह रही है, इदारे भी यही कह रहे हैं। जो वहाँ पर मौजूद लोग थे, जो उनकी कहानी है, वो ये बताते हैं कि जो पुलिस थी वो एक साइड पे एक फैक्ट्री थी, उसके अंदर से शेलिंग कर रही थी,
اور تحریک لبیک کے جو ورکرز ہیں انہوں نے جب یہ فائنڈ آؤٹ کر لیا کہ یہ یہاں پر ہے تو انہوں نے ان کو گھیرے میں لیا، اور جب وہ پولیس کی طرف کلوز ان کر رہے تھے تو اوپر سے فائر آیا اس وقت، تو وہ شاید پولیس کو بچانے کے لیے فائر آیا ہوگا، اور وہ جو فائر تھا اسی وقت ہم بھی ٹیلی فون پر بات کر رہے تھے، لیکن میں انتظامیہ یہ کہتی ہے کہ یہ بات غلط ہے، وہ مجھ سے ذاتی طور پر بھی کہا گیا اور آفیشیلی بھی ان کا موقف میں اپنی اس جو گفتگو ہے اس میں شامل کر رہا ہوں، کیونکہ ون سائیڈڈ نہ ہم کوئی وائلنس کو انٹائز کر رہے ہیں، نہ ہمارا مقصد کوئی امن امان کو خراب کرنا ہے۔ میں تو یہ ساری باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لو اور یہ کام مت کرو، نیگوسیشن کر لو، یہ پاکستانی اداروں کو پاکستانی عوام کے سامنے مت کھڑا کریں لا کے، جو سازش باہر سے ہو رہی تھی، جو امریکہ سے ہو رہی تھی، جو ہندوستان چاہتا تھا، اگر آپ یہ کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ انڈائریکٹلی انہی کے مفادات کو پھر سرو کر رہے ہیں۔ یہ حالات کی وجہ سے آپ یہ کر رہے ہیں، لیکن اس کا فائدہ انہی کو ہوگا، یہ میں بار بار آپ سے کہنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ فواد چودھری نے بول کے بارے میں وہ جو اس کی بات ہے کہ وہ سمیع ابراہیم ایسا ہے، بول ایسا ہے اور دوسرے لوگ ایسے ہیں، بند کرانے کی کوشش کری، لیکن بہرحال ہم کبھی جو بھی عوام کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، سچی بات بتائیں گے، اللہ کو جان دینی ہے، اپنی قبر میں جانا ہے۔ ایرر میں ججمنٹ ہو سکتا ہے، یعنی ججمنٹ میں ایرر ہو سکتا ہے، کوئی اس طرح کی کوئی غلطی ہو سکتی ہے، لیکن بدنیتی نہیں ہوگی۔ اب آج جو ابھی لاہور ہائی کورٹ میں ڈویژن بینچ سنے گا، اور اب حکومت ایک اور کام کرنا چاہ رہی ہے، چلیں یہ بھی کر لیں تو اچھا ہے کہ سعد رضوی صاحب کو عدالت کے ذریعے ہم رہائی دلوا دیں، تاکہ مغرب میں یہ کہہ سکیں، اپنے آقاؤں کو یہ کہہ سکیں، فرانسیسیوں کو، امریکن کو، کہ دیکھو بھائی میں نے تو اب نہیں چھوڑا، یہ تو ہماری عدالتوں نے چھوڑا ہے، تو ان کے اوپر میرا اختیار نہیں ہے، وہ تو اب عدالتوں کا حکم ہے، چلیں یہی کر لیں آپ، کیونکہ سعد رضوی صاحب باہر آئیں گے تو کم از کم ایک لیڈرشپ موجود ہوگی گفتگو کرنے کے لیے، ایک لیڈرشپ وہ فیصلہ کرے گی جو پاکستان کے مفاد میں ہے، جو اسلام کے مفاد میں ہے۔ تو اگر عدالت ہی سعد رضوی صاحب کو رہا کر دیتی ہے سارے پروسیجر کو بائی پاس کر کے آج، تو یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں ایک ایسا کام ہوگا جس سے حالات میں بہتری ہو سکتی ہے۔ اب جلوس جو ہے تقریباً 6 کلومیٹر لمبا جلوس ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں، بسیں ہیں، کاریں ہیں، موٹر سائیکل ہیں، اس میں لوگ پیدل چل رہے ہیں اور روانہ ہو گئے ہیں۔ جلوس سے آگے 3 کلومیٹر تک ابھی کوئی پولیس نہیں ہے، پھر آگے گجرانوالہ کے نزدیک جو ہے وہ رینجرز ہیں، پھر مختلف حصوں میں رینجرز آگے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ لیکن آپ مجھے بتائیے کہ 1977 میں بھی یہ ہوا تھا کہ لاہور میں گولی چلانے سے فوج نے انکار کر دیا تھا، اپنے لوگوں پر کیسے گولی چلائی جائے گی؟ کیوں آپ اتنی آزمائش میں جا رہے ہیں؟ کیا اس کے مقاصد ہیں؟ یہ آپ پہ میں چھوڑتا ہوں۔ کیوں اب ایک بات آ گئی ہے جب آپ نے ایک وعدہ کیا اور پھر آپ نے یہ بات بھی فیصل واوڈہ سے کہلوا دی ہے ایک پروگرام میں کہ جی وزیر اعظم کو تو پتہ ہی نہیں تھا معاہدے کا، وہ وزیر اعظم کو پہلے معاہدے کا پتہ نہیں تھا، لیکن جب وزیر اعظم نے یہ کہا اپریل میں کہ میں اس کو لے کے جا رہا ہوں قومی اسمبلی میں، پارلیمنٹ میں، ہم نے یہ وعدہ کیا تھا، 2 مہینے کا انہوں نے ٹائم دیا تو میں اس کو لے کے جاؤں گا، تو وہ اس وقت کون سے معاہدے پر وہ بات کر رہے تھے؟ تو جھوٹ نہ بولیں، اور اس کو یہ فرینچ ایمبیسی کا معاملہ نہیں ہے، یہ فرینچ سفارتکار کو نکالنے کا یا ایمبیسی بند کرنے کا معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ حکومت کے جھوٹ کا ہے، یہ معاملہ آپ نے ایک وعدہ کیا، آپ اس وعدے سے پھر گئے، اور اب آپ فرانس کو بیچ میں لا کے، بیرونی دنیا کو بیچ میں لا کے آپ پاکستانی ادارے اور پاکستان کے لوگوں کو آمنے سامنے کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ آپ نہ کریں، اس سے کسی کا فائدہ نہیں ہوگا، اور پاکستان کے لوگ بڑے ذہین ہیں، تحریک لبیک بھی یہ سمجھدار ہے، تو یہ بہتر ہوگا کہ اگر آپ اس سے اجتناب کر لیں۔ میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ مجھے یہ لگتا ہے، میرا یہ جو انالیسز ہے، یہ ایک بہت بڑی سازش ہے پاکستانی فوج کو پاکستانی لوگوں کے سامنے لانے کی۔ باقی فیصلہ آپ خود کر لیں، باقی ایک بیک گراؤنڈ ہے پچھلے کئی ہفتوں سے، مہینوں سے جو چل رہی ہے صورتحال، اس کو بھی ذہن میں رکھیں اور فیصلہ خود کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔